बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं खानम मानसा शहजादी, स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात चहारम पढ़ रहे हैं और आज हम इसका 13वां सबक हाथ की मेहनत नज़म पढ़ेंगे। तो चले आए चलते हैं अपनी नज़म की तरफ। सबक नंबर 13, हाथ की मेहनत नज़म। निसाबी मौजू अखलाकियात, हासिलात ताल्लुम। इस नज़म के मुताला के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो इस्तेहसानी और तनकीदी गुफ्तगू सुनकर समझ सकें, उर्दू में अशार और नज़में वगैरह सुन सकें, मुरक्कब जुमले बना सकें, नज़म का मफ़हूम समझते हुए लय और आहंगी के साथ पढ़ सकें, नज़म अशार को नसर में तब्दील करके लिख सकें, रमूज़ व औक़ाफ़ व वैन का इस्तेमाल कर सकें, ज़रिए अबलाग से नज़में, गीत और वाक़यात वगैरह सुनकर दूसरों को सुना सकें, उन्वान को इस्तेमाल करते हुए कम अज़ कम 10 से 15 जुमलों पर मुश्तमिल मज़मून लिख सकें, किसी भी मौजू पर तकरीर तैयार करके पेश कर सकें। सोचें और बताएं, मेहनत करना क्यों ज़रूरी है? मेहनत करने के 2 फ़ायदे बताएं। क्या आप जानते हैं मेहनत करने वाले को अल्लाह का दोस्त कहा गया है? हुस्ने तरबिया, अल्लाह ताला ने मेहनत और मेहनत करने वाले को बहुत पसंद फरमाया है। मेहनत करने वाला इंसान ज़िंदगी में कभी नाकाम नहीं होता। इस दुनिया में जितनी भी तरक्की हुई है, इसके पीछे इंसान की मेहनत ही है। कस्बे हलाल यानी हाथ की मेहनत से रोज़ी कमाने में बड़ी बरकत है। दीन इस्लाम चूँकि हमें ज़िंदगी के तमाम मामलात में रहनुमाई फराहम करता है, इसी तरह हसूल रिज़्क़ के बारे में भी रहनुमाई देता है। हमारा दीन हमें सिखाता है कि हमें मेहनत करके रोज़ी कमानी चाहिए। जब इंसान किसी भी काम के लिए मेहनत करता है तो खुदा भी इसकी मदद करता है। मेहनती इंसान की सब इज्जत करते हैं। प्यारे बच्चों, हमें मेहनत पर यकीन रखना है, खुद को मेहनत करने की आदत डालनी है, क्योंकि यही कामयाबी का वाहिद रास्ता है। रहनुमाई उस्ताद साहब, नज़म पढ़ने से कबल तुलबा को ज़हनी तौर पर तैयार करने के लिए सोचें और बताएं कि सवालात तुलबा से पूछें और मौजू से मुतल्लिक इजाफी मालूमात दें। नज़म पढ़ने के दौरान तुलबा के फ़हम का जायज़ा लेने के लिए रुकें और बताएं कि सवालात तुलबा से पूछें। तुलबा को नज़म और नसर का फ़र्क बताएं। हर शेर के एहतमाम पर तुलबा को इसका मफ़हूम बताएं। तुलबा को अल्फाज के मानी बताने के साथ साथ इन अल्फाज की मदद से जुमले भी बनाकर सुनाएं, ताकि इन अल्फाज का मफ़हूम और इस्तेमाल तुलबा पर वाज़िया हो सके। मश्क के सवालात मुकम्मल कराने से पहले तुलबा को नज़म बुलंद आवाज़ में पढ़वाएं, ताकि नज़म का आदा हो सके और तुलबा बआसानी मश्क के सवालात मुकम्मल कर सकें। सवाल नंबर 5 की सरगर्मी मुकम्मल करवाने के लिए तुलबा को नज़म बुलंद आवाज़ में पढ़कर सुनाएं। बाद अज़ां तुलबा से पूछें कि आपको ये नज़म कैसी लगी। सवाल नंबर 6 की सरगर्मी मुकम्मल कराने के लिए तुलबा से कहें कि आपस में बातचीत करके जवाब दें कि अगर किसान खेतों में मेहनत ना करे तो क्या होगा। सवाल नंबर 7 की सरगर्मी मुकम्मल करवाने के लिए तुलबा से ज़ुबानी मुरक्कब जुमले बनवाएं। बाद अज़ां किताब का काम मुकम्मल करवाएं। सवाल नंबर 9 की सरगर्मी मुकम्मल कराने के लिए तुलबा को वावैन का तसव्वुर रोज़मर्रा मिसालें देकर समझाएं और बाद अज़ां किताब का काम मुकम्मल करवाएं। हाथ की मेहनत नज़म। खास अल्फाज तलफ़ुज़: मेहनत, शमा, रौनक, गोदाम, कनात, तारे। हाथ से मेहनत करने वालों, मेहनत का दम भरने वालों, जीने वालों, मेहनत करके मेहनत हरदम करने वालों। प्यारे बच्चों, इस शेर में शायर ने
کہا ہے کہ ہمیں محنت کرنی چاہیے اور محنت کرنے والوں کا ساتھ بھی دینا چاہیے، اور ہمیں ہر قدم پر محنت سے ہی کام کرنا چاہیے۔ قوم کی آنکھوں کے تارے ہو تم، اللہ کو بھی پیارے ہو تم، اے مزدوروں اور کسانوں، شمع محنت کے پروانوں۔ پیارے بچوں، جو شخص محنت کرتا ہے وہ قوم کو یعنی لوگوں کو بھی پسند ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بھی پسند ہے۔ اے مزدوروں اور کسانوں، مزدور اور کسان کو یہاں پر شمع محنت کہا گیا ہے اور پروانے سے تشبیہ دی گئی ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ شمع کے گرد پروانہ ہمیشہ چکر کاٹتا رہتا ہے، اسی طرح محنتی شخص بھی محنت کی خاطر کچھ بھی کرتا ہے۔ تم سے ہے اس ملک کی رونق، اپنے آپ کو کم مت جانو، قوم کی آنکھوں کے تارے ہو تم، اللہ کو بھی پیارے ہو تم۔ جو شخص محنت کرتا ہے اس سے ملک کی عزت اور عظمت میں اضافہ ہوتا ہے، اور اگر کوئی شخص اپنے آپ کو محنت کر کے یا اپنی بے عزتی سمجھے کہ میں محنت کر رہا ہوں تو اس کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کم مت سمجھے، بلکہ وہ تو قوم اور اللہ کا پیارا ہے۔ تم سے سارے کھیت ہرے ہیں، غلے سے گودام بھرے ہیں، جو بھی چیز اگائی اس نے بازاروں میں دام کھرے ہیں۔ دیکھا، جو ایک شخص ایک بیج زمین میں لگاتا ہے اور وہاں سے کھیت پورے ہرے بھرے ہو جاتے ہیں، ایک پوری فصل بن جاتی ہے، پھر اسی کو جب وہ گودام سے غلے کو بازاروں میں لے کے آتا ہے تو وہ مہنگے داموں بکتی ہیں اور اس سے اس کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ قوم کی آنکھوں کے تارے ہو تم، اللہ کو بھی پیارے ہو تم۔ جو شخص محنت کرتا ہے اللہ تعالیٰ کو بھی پیارا ہوتا ہے اور اس قوم کو بھی۔ رکشہ، ریل، مشینیں، موٹر چلتی ہیں دن رات برابر۔ شخص جو محنت کرتے ہیں وہ رکشہ، ریل، مشینیں اور موٹر کو بھی اپنے ہاتھ سے چلاتے ہیں اور وہ محنت کرنے سے گھبراتے نہیں ہیں، کیونکہ جو شخص محنتی ہوتا ہے اسے قوم اور اللہ پسند کرتا ہے۔ ہاتھ کی محنت دل کی قناعت، ایک سے ایک ہے بڑھ کر نعمت۔ ہاتھ سے محنت کر کے کمانا ہے یہ ہمارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی سنت۔ قوم کی آنکھ کے تارے ہو تم، اللہ کو بھی پیارے ہو تم۔ اور جو شخص ہاتھ سے محنت کرتا ہے دل کی قناعت یعنی ہر حال میں خوش رہتا ہے، یہی سب سے بڑی نعمت ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوتا ہے۔ اور محنت سے کمانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی ہے، کیونکہ محنت کرنے والا قوم اور اللہ کا بہت پیارا ہوتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے یہ نظم کس نے لکھی ہے؟ عنایت علی خان نے۔ ہم نے جانا اور سیکھا، اللہ تعالیٰ محنت کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، کامیابی محنت کرنے والوں کے قدم چومتی ہے۔ پیارے بچوں، آج ہم نے ایک بہت ہی دلچسپ نظم پڑھی ہے۔ آپ اس نظم کو کلاس میں لے اور آہنگی کے ساتھ پڑھیے گا اور مشکل الفاظ کے معنی آپ کی ٹیچر نے آپ کو بتانے ہیں، جو کہ آپ نے اس کو غور سے سننا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ کو جو تشریح کر کے بتائی ہے اس کو بھی آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔